ए जिब्रील, मेरा दिल ये चाहता है कि खाना काबा की तरफ नमाज पढ़ो। हज़रत जिब्रील ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मैं तो बंदा खुदा का हूँ, बगैर हुक्म के कुछ नहीं कर सकता। आप हबीबल्लाह हैं, आपकी दुआ रद्द नहीं की जाती। ये कहकर जिब्रील चले गए। हुजूर अलैहिस्सलाम वही के इंतज़ार में अपना सिर आसमान की तरफ उठा कर देखना शुरू किया। अल्लाह तबारक व तआला को ये महबूबाना अदा बहुत पसंद आई और फरमाया, अच्छा ए महबूब, हम उसे किबला बना देते हैं जिसे आप पसंद फरमाए। अपना रुख उसी तरफ कर लीजिए जो किबला आपको पसंद हो। हुजूर अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश, हुजूर अलैहिस्सलाम का चेहरा नमाज ही में चेहरा बैतुल मुक़द्दस से मस्जिद हराम की तरफ फिर गया और सारा ज़माना खाना काबा की तरफ फिर गया। ख़वातीन मिल्लत इस्लामिया, मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह तबारक व तआला ने तौरात अता की तो कोहे तूर पर बुलाकर अता की, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम को कुरान देना हुआ तो किसी एक जगह बुलाकर कुरान अता नहीं किया। अगर गारे हिरा में हैं तो जिब्रील कुरान लेकर वहीं तशरीफ़ ला रहे हैं, अगर मक्का की गलियों में हैं तो जिब्रील कुरान लेकर वहीं तशरीफ़ ला रहे हैं, अगर मस्जिद नबवी में हैं तो जिब्रील कुरान लेकर तशरीफ़ ला रहे हैं, अगर खदीजतुल कुबरा के बिस्तर अक़दस में आराम फरमा रहे हैं तो जिब्रील कुरान लेकर वहीं तशरीफ़ ला रहे हैं। ये है अज़मत मुस्तफ़ा, जहाँ महबूब होते हैं कुरान वहीं भेजा जा रहा है। ख़ातिन मिल्लत इस्लामिया, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया, या अल्लाह तुम मुझे अपना जलवा दिखा। अल्लाह ताला ने फरमाया, लन तरानी, ए मूसा तुम मुझे देख नहीं सकते। जब मूसा अलैहिस्सलाम इसरार किए तो अल्लाह तबारक व तआला ने एक हल्की सी झलक कोहे तूर पर डाली। मूसा अलैहिस्सलाम ताब न लाकर बेहोश हो गए। अब आइए बारगाह मुस्तफ़ा में की अल्लाह तबारक व तआला अपना जलवा दिखाने के लिए अपने पास बुलाता है और करीब से करीब तर होने के लिए कहता है, या अहमद दिन मन्नी, ए मेरे हबीब मेरे करीब हो जाओ। वहाँ मूसा अलैहिस्सलाम एक झलक बर्दाश्त न कर सके और बेहोश हो गए। यहाँ सरापा ज़ात अक़दस देखने के बावजूद आंखें नहीं चौंधिया रही हैं। मज़गल बसर वमा तग़ाब, इसीलिए ताला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी लिखते हैं, तबारकल्लाह शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाज़ी, तबारकल्लाह शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाज़ी। कहीं तवज्जोश लन तरानी, कहीं तकाज़े वसाल के थे। ख़ातिन मिल्लत इस्लामिया, रसूल को बशर कहना कुफार की आदत है। रसूल को बशर अबू जहल ने कहा, रसूल को बशर अबू लहब ने कहा, फिर ज़माना रसूल को बशर अब्दुल लहब नजदी ने कहा, रसूल को बशर अशरफ अली थानवी ने कहा, रसूल को बशर रशीद अहमद गंगोही ने कहा। कान खोलकर सुन लीजिए, जिसने भी रसूल को अपनी तरह कहा वो अंधा है, जिसने भी रसूल को अपनी तरह कहा उसकी अक्ल मफलूज हो चुकी है। रसूल बशर हैं, ज़रूर बशर हैं, लेकिन आम बशर नहीं बल्कि अफजल अल बशर हैं। अफजल अल बशर हैं। जहाँ तमाम इंसानों की इंसानियत ख़त्म हो जाती है वहाँ मेरे रसूल की बशरियत रहनुमाई करती है। मुहस्सन कायनात की इंसानियत रहनुमाई करती है। रसूल को अपनी तरह कहने वाले ज़रा जिब्रील से पूछो, ए जिब्रील, क्या तुमने आदम अलैहिस्सलाम की गरिया बाजारी को देखा है, नूह अलैहिस्सलाम की अज़मत को देखा है, मूसा अलैहिस्सलाम के जलाल को देखा है, दाऊद अलैहिस्सलाम के कमाल को देखा है, सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत को देखा है, यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल को देखा है, अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र को देखा है, ज़करिया अलैहिस्सलाम की खामोशी को देखा है, ईसा अलैहिस्सलाम की मसीहाई को देखा है, सिद्दीक़ अकबर की सदाकत को देखा है, फारूक आज़म की अदालत को देखा है, उस्मा गनी की सखावत को देखा है, हज़रत अली की शजाअत को देखा है। क्या किसी को मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरह पाया? तो जिब्रील इस तरह अर्ज़ करते हैं, यही बोले सिदर हवाले चमने जहाँ के थाले, कि यही बोले सिदर हवाले चमने जहाँ के थाले, सभी मैंने छान डाले तेरा पाए का ना पाया, सभी मैंने छान डाले पाए का ना पाया। ख़ातिन मिल्लत इस्लामिया, फिर तुम जिब्रील से पूछो, ए जिब्रील, क्या तुमने किसी को मोहम्मद की तरह ना पाया? क्या अपने को रसूल की तरह समझते हो या रसूल को अपनी तरह समझते हो? तो जिब्रील जवाब देते हैं, ए नादान, होश से बात करना। अगर मैं रसूल को अपनी तरह समझता हूँ या रसूल को अपनी तरह समझता हूँ, क्या तुमको मालूम नहीं कि मेराज की रात जब मैं सिदरतुल मुंतहा पर रुक गया और रसूल आगे जाने लगे, अगर मैं रसूल को अपनी तरह समझता तो रसूल को आगे जाने से रोक देता और ये कहता, या हबीब अल्लाह, आप आगे ना जाएं वरना मेरे पर की तरह आप भी जल जाएंगे। अगर मैं रसूल को अपनी तरह समझता, जब रसूल सिदरा से आगे बढ़े तो मैं भी बढ़ जाता। ए नादान सुनना,
اے نادان انسان سننا، اگر میں رسول کو اپنی طرح سمجھتا ہوں یا اپنے آپ کو رسول کی طرح جانتا ہوں، رسول حاکم ہے، میں محکوم ہوں، رسول تو آقا ہے، میں تو غلام ہوں۔ خواتین ملت اسلامیہ، آج جو یہ کہتے پھرتے ہیں کہ ہم رسول بھی بشر ہیں اور ہم بھی بشر ہیں، آج سے 14 سال پہلے بھی ابو جہل نے بھی یہی بات کہی تھی کہ رسول بشر ہیں اور ہم بھی بشر ہیں۔ اگر فرق جاننا چاہتے ہو کہ ابو جہل کی بشریت اور رسول کی بشریت میں کیا فرق ہے تو خانہ کعبہ کا جائزہ لو تو معلوم ہوگا کہ ابو جہل بھی انسان ہے، لیکن جب کعبے میں جاتا تو کعبے میں رکھے ہوئے بتوں کو سجدہ کرنے کے لیے جھک جاتا، اور جب میرے نبی کعبے میں جاتے تو کعبے میں رکھے ہوئے بت میرے نبی کے قدموں میں جھک جاتے۔ اسی فرق کو اندھے وہابی دیوبندی سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ خواتین ملت اسلامیہ، آپ غور کیجئے تو نبی کی بشریت میں بے شمار حکمتیں نظر آئیں گی۔ آپ تاریخ پڑھیے تو معلوم ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام سے صرف 2 معجزے دیکھے، ایک بغیر باپ کے پیدا ہونا اور دوسرا مردوں میں جان ڈال دینا اور بیماروں کو شفا دینا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ کہنے لگے، خدا کا بیٹا کہہ کر پکارنے لگے۔ یزیدیوں نے اسرائیل علیہ السلام سے صرف ایک معجزہ دیکھا تو خدا کا بیٹا کہنے لگے۔ ہمارے نبی نے ہزاروں معجزے دکھائے، باطلوں نے طرح طرح کے معجزے دیکھے۔ چاند 2 ٹکڑا ہو گیا، اشارے سے ڈوبا ہوا سورج لوٹ آیا، حکم سے بادل آ کر برسا، اشارہ پا کر پھٹ گیا۔ حضور کے حکم سے 2 درخت جو دور دور تھے آپس میں جڑ گئے، کنکریوں نے کلمہ شہادت پڑھا، تھوڑے سے کھانے سے لشکر کا پیٹ بھر گیا، اشارے پر مردہ زندہ ہوئے، بے شمار معجزات کا ظہور ہوا۔ اندیشہ تھا کہ حضور علیہ السلام کو بھی کوئی خدا کا بیٹا نہ کہنے لگے، اسی لیے خود ارشاد فرمایا میں تمہاری طرح بشر ہوں، میں تمہاری طرح بشر ہوں، میرے معجزات کو دیکھ کر خدا کا بیٹا نہ کہنا، میں تمہاری طرح بشر ہوں، خدا کا محبوب ہوں، دونوں جہاں کا نبی ہوں۔ خواتین ملت اسلامیہ، محترم سامعین کرام، سرکار مدینہ علیہ السلام سب کمالات کے جماعہ ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر معراج ملی تو حضور علیہ السلام کو عرش اعظم پر معراج ملی۔ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو زندہ فرمایا تو حضور علیہ السلام نے جابر کے لڑکے کو زندہ فرمایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے پتھر سے چشمہ جاری کیا تو حضور علیہ السلام نے اپنی انگلیوں سے پانی کے فوارے جاری کر دیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی رعایا ہر زمین جاندار تھا تو حضور علیہ السلام کی رعایا آسمان و زمین، عرش و فرش ہر جاندار ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے 3 میل سے چونٹی کی آواز سن لی تو حضور علیہ السلام نے اپنی والدہ کے شکم مبارک سے لوح پر قلم کے چلنے کی آواز سن لی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دنیا کی آگ جلا نہ سکی تو حضور علیہ السلام پر درود پڑھنے والی مچھلی کو دنیا کی آگ جلا نہ سکی۔ یوسف علیہ السلام کے حسن پر صرف مصر کی عورتیں فدا تھی تو حضور علیہ السلام پہ دونوں جہاں فدا تھا۔ بے شک سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ تمام نبیوں پہ جو الگ الگ معجزات ظہور عطا ہوئے ہیں اور ہمارے حضور علیہ السلام پر تنہا ملے، اسی لیے مولانا جمی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، چمن والوں خدا حافظ خطائیں معاف کر دینا، چمن والوں خدا حافظ خطائیں معاف کر دینا، جب چمن میں بہار آئے تو مجھے بھی یاد کر لینا، جب چمن میں بہار آئے تو مجھے بھی یاد کر لینا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ درود شریف کو نذرانہ پیش کرنے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت کے چند اشعار پیش کرتے ہیں۔ آقا ہی ہمارا، مولا ہی ہمارا، آقا ہی ہمارا، مولا ہی ہمارا، آقا ہی ہمارا، جو سب سے ہنسی، سب سے الگ، سب سے ہی پیارا، جو سب سے ہنسی، سب سے الگ، سب سے ہی پیارا، آقا ہی
सुहानी घड़ी और वो सुहानी घड़ी और पिछला फखर है तबस्सुम बदाम वो देखो कमर है तबस्सुम बदाम वो देखो कमर है मदीने के सर्रों मदीने के सर्रों सितारों से कहना जरा जगमगाओ हुजूर आ रहे हैं जरा मुस्कुराओ हुजूर आ रहे हैं सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह के इतला रखी थी ये कह कह के बलका रही थी, बेशक बेशक। बलका रही थी ये कह कह के बच्चों से बलका रही थी मेरे प्यारे बच्चों मेरे प्यारे बच्चों जरा मुस्कुराओ कि हमको छुड़ाने हुजूर आ रहे हैं, बेशक बेशक हुजूर आ बेशक, रहे सुभान अल्लाह। हैं। मेरे प्यारे बच्चों मेरे प्यारे बच्चों जरा मुस्कुराओ कि हमको छुड़ाने हुजूर